अपना वतन। हेलो एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसाद। अफगान तालिबान क्या चाहते हैं ये उनको भी मालूम नहीं, और वो क्या कहते हैं ये भी शायद उनको मालूम नहीं। अभी आज से 2 दिन कबल अफगान तालिबान हुकूमत के तर्जुमान हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने एक्स अकाउंट पर एक पैगाम दिया और ये कहा कि जी पाकिस्तानी एयरफोर्स ने उनकी एयर स्पेस की खिलाफ वर्जी की है और पीर की रात अफ़गान सूबे खोस्त में एक घर को निशाना बनाया है जहां पर 9 बच्चे और 1 औरत मारे गए हैं। फिर ये भी कहा कि जी उसी रात पाकिस्तानी एयरफोर्स ने कुन्नड़ और शिमाली पख्तिया में भी हमले किए हैं, उनको भी टारगेट किया और जहां पे 4 लोग जख्मी कर दिए। पाकिस्तान आर्मी के तर्जुमान DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने जब मीडिया से वो बात कर रहे थे तो सहाफ़ियों ने ऑब्वियसली इस बयान के हवाले से उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि ये सरासर गलत है। बिल्कुल उस पर उन्होंने रद्द-ए-अमल अपना यही दिया कि जब ऐसा कोई हमला होगा या जब पाकिस्तान कार्रवाई करेगा तो फिर सबको पता चलेगा, और यकीनी तौर पे ऐसा ही है। पहले भी जब पाकिस्तान ने वहाँ पे जो दहशतगर्दों के ठिकाने हैं उन पे हमला किया या वो जो प्रिसिशन स्ट्राइक्स थी तो पूरी दुनिया में दिखाई गई, बताई गई। सैटेलाइट इमेजेस जो हैं, उनकी वीडियोज़ जो है वो पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को दिखाई। सो पाकिस्तान जो है उसको ज़रूरत नहीं है कि इस तरीके से छुप छुप के हमले करे। ये बेसिकली उनका कहना था कि अगर हमला करेगा तो फिर खुलेआम करेगा। और इस वक्त आप देख लें कि एक बहुत वाज़े रियासती पैगाम भी है, वो ये है कि हमारी जो दुश्मनी है इस वक्त या हमने जो हमले किए हैं वो दहशतगर्दों पे किए हैं। अगर हम कोई कार्रवाई करते हैं तो उन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ करते हैं जो कि अफ़गान सरज़मीन पे इस वक्त मौजूद हैं। हमारी अफ़गान शहरियों से कोई दुश्मनी नहीं है, हमारी कोई कार्रवाई उनके ख़िलाफ़ नहीं हो सकती है। सो जिस तरीके से क्लेम किया जा रहा है कि जी मासूम लोग थे, औरतें, बच्चे, और उनको मार दिया गया, तो ऐसा हरगिज़ भी नहीं है। पाकिस्तान अब जब भी कार्रवाई करता है उन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जिनके ख़िलाफ़ आप कार्रवाई नहीं कर रहे हैं तो फिर पूरी दुनिया को पता चलेगा। अच्छा, अब सबसे बड़ी बात यह है कि अफ़गान तालिबान हुकूमत किसके एजेंडे पे चल रहे हैं ये सब जानते हैं। आई थिंक ये कोई अब ऐसी बात नहीं रह गई जो बहुत ही सीक्रेट हो, जो बहुत ही खुफिया हो, क्योंकि दुनिया भर में अब इसकी बात हो रही है। पाकिस्तान अब वो वाहिद मुल्क नहीं है जो अपना मौक़िफ़ इस हवाले से सामने रखता हो और दीगर ममालिक उसको ना मानते हों। अब यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल हो जैसा फोरम हो या कोई और, वहाँ पे दीगर ममालिक भी, यूरोपियन कंट्रीज़ भी इस चीज़ से बखूबी आगाह हैं कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ इस ज़मन में बिल्कुल दुरुस्त है। अफ़गानिस्तान इंडिया की एक, आप कह लीजिए कि सैटेलाइट स्टेट बन चुका है, एक प्रॉक्सी इस वक्त जो अफ़गान रजीम वहाँ पे है तालिबान की, और जिस तरीके से वो उन दहशतगर्दों की सरपरस्ती कर रहे हैं तो इसमें भी किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए कि वो किसके एजेंडे पे चल रहे हैं, किसके कहने पे वो बयानात देते हैं। अब ज़ाहिर है लोग ये पूछेंगे कि तालिबान के हुकूमत के जो तर्जुमान हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने आखिर बयान किसके कहने पे दिया? तो अगेन इसमें भी कोई शक नहीं है कि इस वक्त वो अपने सोचने समझने की, बोलने की सलाहियत बिल्कुल खो चुके हैं। उनको इस वक्त अपनी अकल से काम नहीं लेना है, इस वक्त उनको उन पैसों से काम लेना है जो कि इंडिया से उनको मौसूल हो रहे हैं। वो इंडियन डॉलर्स की जो चमक है वो इस वक्त इनकी अक्ल को बंद करने के लिए काफ़ी है, और इनको भी बहुत अच्छे तरीके से अंदाज़ा हो गया है कि हमारे लिए सबसे बड़ा जो मुनाफा बख्श कारोबार है वो तो दहशतगर्दी के एक्सपोर्ट है। हम अपने मुल्क से दहशतगर्दी एक्सपोर्ट कर रहे हैं पाकिस्तान और खूब मुनाफा कमा रहे हैं, हमारा कारोबार बड़ा अच्छा चल रहा है। हमें अगर कोई इंडिया की प्रॉक्सी कहता है, हमें कोई इंडिया की सैटेलाइट स्टेट कहता है तो हमें उससे फ़र्क ही नहीं पड़ता। सो ये चीज़ें तो बड़ी क्लैरिटी के साथ आई थिंक सबके सामने आ चुकी हैं। अब अगर आप देखें कि जी बयान कैसे आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, आप दहशतगर्दी के हमलों का जो ये बार बार जिक्र करते हैं क्यों करते हैं, अब इसको आप टाइमिंग देखिए कुछ इंसिडेंट्स की। इस्लामाबाद में एक ऑब्वियसली हमने देखा कि हमला होता है, ख़ुदकुश हमला हुआ, और उसके साथ ही फिर इंडिया में वहाँ मीडिया में किस चीज़ को उछाला जाता है कि जनाब हमारे मुल्क में एक हमला हो गया, दिल्ली मेट्रो वाला धमाका हो गया, और एक वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके हमेशा की तरह एक जवाब पेश किया जाता है कि जनाब पाकिस्तान ने हम पे हमला कर दिया है, पाकिस्तान ने ये दहशतगर्दी की कार्रवाई हमारे मुल्क में की है। अब वो इंसिडेंट जो यहाँ पे खुदकुश हमला हुआ और दिल्ली मेट्रो धमाका जो है उनकी टाइमिंग चेक करें। वहाँ जो वावेला होता है उसका मकसद होता है
کہ جی وہ جو پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائی ہوئی ہے، پاکستان کے کیپٹل اسلام آباد میں جو خودکش حملہ ہوا ہے، اس سے دنیا کی توجہ ہٹائی جائے اور ہم یہ چرچے کریں، ہم یہاں پہ شور مچائیں اور ہم یہ ڈھول پیٹیں کہ ہمارے ملک میں ٹیررزم ہے اور ہمارے ملک میں دہشت گردی کی جو کارروائیاں ہیں وہ پاکستان کے کہنے پہ ہوتی ہیں۔ اب خودکش حملہ جو کرنے والا تھا اس کی شناخت بھی ہوئی، اس میں جو اور لوگ ملوث تھے، جو اس کے ہینڈلر تھے، جو اس کے سہولت کار تھے، وہ گرفتار بھی ہوئے۔ اب وہ لوگ کون ہیں؟ اب دیکھیں وہ سب کے سب افغان شہری ہیں، وہ سارے کے سارے افغان شہری اس میں آپ کو نظر آتے ہیں۔ اب ذبیح اللہ مجاہد جو ہیں ترجمان طالبان کے، انہوں نے پاکستان پہ فضائی حملوں والا جو الزام ہے وہ کیوں لگایا، ذرا اس کی بھی بات کرتے ہیں۔ تو اس کی وضاحت بھی بڑی سادہ سی ہے۔ 2 دن قبل ہم نے دیکھا ہے کہ ایف سی ہیڈ کوارٹرز پشاور میں حملہ ہوتا ہے، 3 دہشت گرد ہیں، ایک جو ہے وہ اپنے آپ کو خودکش حملے میں اڑا دیتا ہے، 2 جو ہیں وہ داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں، پھر سیکیورٹی فورسز کی کارروائی ہوتی ہے، دونوں مارے جاتے ہیں، لیکن اس انسیڈنٹ کے اندر 3 ہمارے سیکیورٹی کے اہلکار بھی شہید ہو جاتے ہیں۔ اب ایف سی ہیڈ کوارٹرز میں حملہ کرنے والے لوگ کون ہیں؟ جتنے لوگ بھی آپ شناخت کرتے ہیں جو ان دہشت گردی کی کارروائیوں میں پاکستان کے خلاف آتے ہیں، وہ افغان شہری نکلتے ہیں۔ یہ تینوں کے تینوں بھی افغان شہری ہیں۔ سب کے سب جو اس وقت آپ کو دہشت گرد پاکستان میں نظر آتے ہیں، وہ افغانستان سے ٹریننگ لے کے یہاں پہ دراندازی کی کوشش کرتے ہیں، یہاں پہ دہشت گردی کی کارروائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جو پشاور ایف سی ہیڈ کوارٹر حملہ تھا، اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کہ کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ افغانستان سے آئے ہیں، سب کو پتہ ہے کہ افغان شہری ہیں، تو چلیں ہم اس طرح سے ڈائیورٹ کرتے ہیں، تھوڑا سا ڈسٹریکشن کریٹ کرتے ہیں کہ ہم یہ بیان دے دیتے ہیں کہ پاکستان کے ایئر فورس نے ہماری ایئر سپیس کو وائلیٹ کیا اور ہمارے ملک کے اندر آ کے یہاں پہ بچوں کو مار دیا۔ اب یہ وہ نیریٹو ہے جس کو انہوں نے بنایا، انہوں نے ظاہر ہے پوری دنیا کو دکھایا۔ اب ایک ملک کی حکومت ہے، اس کا ترجمان ایک بیان دیتا ہے تو ظاہر ہے پوری دنیا اس خبر کو امپورٹنٹ سمجھے گی، پوری دنیا جو ہے وہ اس کو دکھائے گی، میڈیا آؤٹلیٹس دکھائیں گے، اس پہ بات کریں گے، اس پہ کسی ایک کا موقف لیں گے، پھر دوسرے سے نیریٹو ان کا جاننے کی کوشش کریں گے۔ اور انڈین میڈیا کو تو اوبویسلی موقع مل گیا، انہی کی حکومت کے کہنے پہ ہوتا ہے، انہی کی ریاستی پالیسی کے تحت یہ سب کچھ ہوتا ہے جو افغانستان کرتا ہے یا ان کی حکومت کرتی ہے۔ انہوں نے بھی اس چیز کو بہت سب کچھ اچھالا۔ اب یہ سب ہو کیسے رہا ہے؟ اگین یہ سب کچھ دہلی کی مدد سے ہو رہا ہے۔ اب طالبان کا واحد ایجنڈا انڈیا کے ایجنڈا میں چل رہا ہے، جو کہ پاکستان میں دہشت گردی کو پھیلانا ہے۔ اب اس قسم کے جو نیریٹیوز ہیں، جو یہ بھونڈے بیانات ہیں کہ جی پاکستان نے، ان کی ایئر فورس نے ہمارے صوبے کے اندر آ کے، ہمارے ملک کے اندر آ کے لوگوں کو مار دیا ہے، کوئی فضائی کارروائیاں کر دی ہیں، یہ ایک طریقے سے اپنے جو شرمندگی ہے، اپنی جو سرزمین ہے، اس کا دہشت گردوں کے ہاتھوں استعمال ہے، اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے، اس سے دنیا کی توجہ ہٹانے کے لیے ایک کاؤنٹر نیریٹو تیار کرنے کے لیے ایک کوشش ہے، جو کہ ایک ناکام کوشش ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت اگر یہ کہا جاتا ہے کہ جی پاکستان ہمارے ملک میں آپریشن کر رہا ہے، تو یہ بغیر سر پیر کی بات ہے، کیونکہ پاکستان نے ماضی میں بھی اگر کوئی ایسی کارروائی کی ہے تو کھلے عام کی ہے، چھپ کے نہیں کی ہے۔ رہی بات پاکستان کے آپریشن کی، تو اگین آئی تھنک ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو بیان دیا ہے وہ بالکل صحیح ہے کہ اگر ہم کارروائی کریں گے تو کھلے عام کریں گے، ہمیں کوئی خفیہ کارروائی کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکستان یا پاکستان کی ایئر فورس کہیں پر اگر حملہ کرے گی، کسی جگہ کو ٹارگٹ کرے گی، تو وہاں پھر دھواں اٹھتا بھی نظر آئے گا، وہاں پھر تباہی بھی نظر آئے گی، اور وہاں پھر پوری دنیا اس کو دیکھے گی بھی، اور پاکستان اس کو تسلیم بھی کرے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ You are watching Apna Watan.